अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद अकील सैफ़ी फ्राम कक्कड़ गुजरांवाला से 0302662078 आज की जो हमारी दवा है वो है कोनियम और कोनियम की ड्रग पिक्चर। कोनियम जब हमारे क्लिनिक में आते हैं तो बहुत थके हुए होते हैं, थके मांदे, और आकर जब बैठते हैं तो उनकी एक कोशिश होती है, एक हरकत होती है कि वो चाहते हैं कि उनकी टांगें जो हैं वो किसी ऊंची जगह पर रखी जाएं, और वो आकर कोशिश करते हैं कि अब जहां बैठे हों तो किसी दूसरी चेयर पर अपनी टांगों को ऊंचा करके रखने की कोशिश करते हैं, और अगर नहीं तो जिस बेंच पर बैठे हैं तो एक साइड पर दोनों टांगों को ऊपर रखते हैं। यानी अपनी दोनों टांगों को वो लटका कर रखना उनके लिए मुश्किल होता है, उनको तकलीफ़ होती है, उनको थकावट होती है, उनकी टांगें जो हैं वो दर्द करती हैं, बेचैनी होती है, कमज़ोरी महसूस करते हैं, और पूरे जिस्म में भी थकावट और कमज़ोरी होती है लेकिन टांगों में ज़्यादा होती है, लिहाजा वो टांगों को ऊपर रखना चाहते हैं ताकि कमज़ोरी का एहसास जो है वो कम हो जाए। और कोनियम का जो मिजाज है, मिजाजी तौर पर बहुत उदास, अफसरदा लोग, ऐसे लोग जो बात ना करना चाहें, शर्मीले हों, जो दोस्त ना बनाना चाहें, ऐसे लोग अकेला रहना चाहते हैं लेकिन अकेले रहने से भी डरते भी हैं। यानी कि वो चाहते हैं कि लोगों के दरमियान हों लेकिन किसी से बात ना करें, कोई उनको बुलाए ना, लेकिन बिल्कुल बंद कमरे में अकेले भी नहीं रहते, तन्हाई से भी डरते हैं और किसी से बात करना भी पसंद नहीं करते। यानी कि ना अकेला रहना भी नहीं चाहते और अकेले रहने से डरते भी हैं, और किसी से दोस्त भी नहीं बनाते, ज़हनी काम भी नहीं करते, उनका दिल ही नहीं करता कोई काम करने को, ना कोई ज़हनी काम, ना कोई जिस्मानी काम, ना कोई ज़हनी मुशक्क़त, ना जिस्मानी मुशक्क़त, बस खामोशी से बैठे रहें, टांगें ऊंची करके लेटे रहें। यानी उनके लिए बैठना भी मुश्किल होता है, उनके लिए लेटना आसान होता है, किसी बेंच पर, किसी कुर्सी पर, किसी टूल पर, किसी जगह पर टांगें ऊपर रख कर वो बैठे रहें, बस ये उनकी कोशिश होती है, उनका मशगला होता है। किसी काम में कोई तवज्जो नहीं, किसी रिश्तेदार में कोई तवज्जो नहीं, किसी मुतालिया में, किसी चीज़ में कोई तवज्जो नहीं, बस सुस्ती, थकावट, काहली, उदासी, ये चीज़ें कोनियम के अंदर, मिजाज के अंदर पाई जाती हैं। कोनियम की ख़ास अलामात में सबसे पहले ये है कि कसरत सोहबत, यानी ज़्यादा जमा करने से अलामात इसकी पैदा होती हैं, या ज़्यादा सर्दी लगने से इसकी अलामात पैदा होती हैं। और अलामात क्या हैं? सर में सुइयों का चुभना, चक्कर आना, सर का सुन्न होना और सर में सुइयों का चुभना, चक्कर आना, और चक्कर ऐसे कि झुकने से भी चक्कर, सर फेरने से चक्कर, उठने से चक्कर, करवट लेने से चक्कर, यानी सर को हरकत देने से चक्कर आते हैं, और वो कोशिश करते हैं कि अपने सर को बड़ी ही एहतियात के साथ हरकत दें, यानी कि वो सर को बड़ी आहिस्ता से हिलाते हैं। उठते हैं तो सर को भी, जैसे वो टांगें ऊंची रखते हैं तो सर को हिलाना, उनके लिए सर को मोड़ना, ऊपर नीचे करना आपकी तरफ, वो बड़ी एहतियात से करते हैं कि कहीं चक्कर ना आ जाए, बड़ी स्लो मोशन में काम करते हैं। इसके अलावा रोशनी नापसंद होती है, और नींद आते ही पसीना आ जाता है, ख्वाहिश जमा बहुत ज़्यादा होती है लेकिन शहवत नहीं होती मर्दों में, रिया और पखाना ठंडा होता है, यानी जब वो पखाना करते हैं तो उनको झुरझुरी आती है, उनको पखाना ठंडा महसूस होता है, जिसे हम पंजाबी में कहते हैं ना, वो लून कंडे खड़े होना, यानी पखाना करते वक्त उनको सर्दी लगना और ठंडा महसूस होना और झुरझुरी आना, खस्सियों में सोजिश होना, पेशाब का रुक रुक कर आना, जरियान में मनी या इस्लाम का होना मर्दों में, और औरतों में डेट का रुक रुक कर आना, पस्तानों का सूखापन या पस्तानों का बढ़ जाना, और पस्तानों में रसोली होना, सख्त रसोली होना। ऐसे लोग शराब नहीं पी सकते, शराब बर्दाश्त नहीं कर सकते, ज़्यादा चीज़ इस तरह की बर्दाश्त नहीं कर सकते, किसी चोट वाली जगह का सख्त हो जाना, और अज़ा का सुन होना, या जिस करवट लेटे हैं वही जगह सुन हो गई है, या कभी सर सुन हो गया है, हाथ सुन हो गए हैं, पाँव सुन हो गए हैं, बैठे हैं तो पाँव सुन हो गए हैं, एक साइड सुन हो गई है,
یہ خاص علامات ہیں۔ سردی لگنے سے یا کثرت صحبت سے یا بیوہ عورت یا رنڈوے مرد، ایسے لوگ جو صحبت کرتے رہے ہوں لیکن پھر ان کی صحبت کرنا، ان کا جماع کرنا بند ہو جائے، اس سے کیا ہوتا ہے کہ ان کے غدود کام کر رہے ہوتے ہیں اور وہ کام کرنا بند کر دیتے ہیں، سخت ہو جاتے ہیں۔ اور غدودوں کے سخت ہونے کی دوا، اگر وہ غدود سردی سے سخت ہو چکے ہیں، کسی چوٹ سے سخت ہو چکے ہیں، یا مرد عورت کے کسی ایک ساتھی کے فوت ہو جانے یا طلاق ہونے سے ان کا جو صحبت کا نظام ہے وہ رک گیا ہے، عمل رک گیا ہے، تو ان کے غدود جو ہیں وہ سخت ہو گئے ہیں، تو غدودوں کے سخت ہونے کی جو جملہ امراض علامات ہیں، بیماریاں ہیں، ان کی دوا جو ہے وہ کونیم ہے۔ کونیم بہت ساری امراض میں کام کرتی ہے، جن میں خاص جو ہیں وہ رسولیاں ہیں، غدودوں کی رسولیاں یا ویسے سخت رسولیاں، کینسر، غدودوں کے کینسر میں، حرام مغز کا فالج، نچلا دڑ جو ہے وہ کمزور ہو جاتا ہے، ٹانگیں کمزور ہو جاتی ہیں، چل نہیں سکتا، بڑھاپے کی کمزوری۔ کونیم 30 پاور میں، 200 پاور میں یا 1 MCM میں بہترین کام کرتی ہے۔ ہر ڈاکٹر کا اپنا ایک تجربہ ہے، میرا ذاتی تجربہ جو ہے وہ 30-200 کا ہے۔ اکثر اگر جریان احتلام میں یا ویسے عام طور پر چھوٹی رسولیوں میں دینا ہو، مسئلہ ہو، تو 30-200 میں، اگر پرانا مسئلہ ہو، ذہنی علامات بھی ہوں، تو 1M میں، CM میں نے آج تک کبھی اس کو یوز نہیں کیا۔ کونیم کو استعمال کرنے سے پہلے تھوڑی احتیاط یہ بھی ذہن میں رکھیں، کیونکہ یہ میں نے سنا ہے اور میرے ایک پیشنٹ کے اوپر بھی اس نے پروونگ کی کہ کونیم 30 میں دی اور اس کی جو ٹانگوں کی کمزوری بہت زیادہ ہو گئی، لہٰذا کونیم پروونگ کر جاتی ہے۔ یہ اس کا جو فالج ہے یہ ٹانگوں سے شروع ہوتا ہے، یعنی کونیم ایک زہر ہے، تو سقراط نے یہ زہر پیا اور اس کا جو فالج ہے وہ پاؤں سے شروع ہوا، پاؤں سے اس کے وہ سن ہونا شروع ہوا اور وہ آہستہ آہستہ وہ پنڈلیوں تک، گھٹنوں تک، اس طرح وہ چکلوں تک اور پیٹ تک، اور پھر آہستہ وہ جب دل تک پہنچا، زہر کے اثرات پہنچے، تو پھر اس کی ڈیتھ ہوئی۔ یعنی اس کا جو فالج ہوتا ہے، اس کی جو کمزوری ہے وہ ٹانگوں سے شروع ہوتی ہے، پہلے نچلے در سے شروع ہوتی ہے، پھر اوپر کی طرف آتی ہے۔ تو لہٰذا یہ پروونگ دیکھنے میں آئی ہے اور کچھ ڈاکٹرز نے بتایا کہ انہوں نے اس طرح پیشنٹ کو دی اور ان کو ٹانگوں کا فالج ہو گیا، تو لہٰذا یہ کونیم جو ہے یہ 30 یا 200 میں پروونگ بھی کر سکتی ہے۔ احتیاط سے دیں، پیشنٹ کو جو ہے وہ اس کو رابطے میں رکھیں، تاکہ اگر پروونگ ہو تو آپ اس کو اینٹیڈوٹ کریں اور اس کو اس تکلیف سے اس کی نجات ہو۔ کونیم کو سخت رسولیوں میں نے بھی رزلٹ لیے ہیں کہ ہستان میں سخت رسولی ہے تو کونیم میں نے اچھا رزلٹ دیا ہے، یا جسم میں کسی اور جگہ پر رسولی ہے۔ اسی طرح میرے بہت سارے دوستوں نے کونیم میں سخت رسولی میں اچھے رزلٹس لیے ہیں، کونیم دینے سے وہ ٹھیک ہو گئے۔ اس کے علاوہ جریان احتلام میں نوجوان لڑکوں کو، تو وہاں پر بھی کونیم جو ہے وہ جریان احتلام روک دیتی ہے، ٹھیک کر دیتی ہے اس مسئلے کو۔ اور اس کے علاوہ پخانے کا ٹھنڈا محسوس ہونا، یہ میرا نہیں، ایک ڈاکٹر صاحب کا کیس تھا کہ پخانہ ٹھنڈا محسوس ہوتا تھا پیشنٹ کو، اور پیشنٹ بتاتا تھا کہ جب پخانہ کرتا ہوں تو جھرجھری آتی ہے، تو کونیم سے وہ ٹھیک ہو گیا۔